बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज आपने ग़ज़वा तबूक के शॉर्ट क्वेश्चंस की रिवीजन करनी है। क्योंकि न्यू यूनिट है तो सबसे पहले आपने इसका यूनिट पेज चेक कर लेना। आपने जो नोटबुक्स पे काम किया हुआ है इसमें 5 जो हैं वो मुख्तसर सवालात हैं यानी शॉर्ट क्वेश्चंस, और 5 ही लॉन्ग क्वेश्चन हैं यानी इंशाइया सवालात, और मारूज़ी जो है वो किताब पे है। तो स्टूडेंट सबसे पहले शॉर्ट क्वेश्चंस। सवाल नंबर 1 है, रूमी फ़ौजें किस मुल्क की सरहद पर जमा होना शुरू हुई? इसका जवाब है रूमी फ़ौजें शाम की सरहद पर जमा होना शुरू हुई। क्वेश्चन नंबर 2 है, हरकल ने कितने अफराद का लश्कर तैयार किया? जवाब है हरकल ने 40,000 अफराद का लश्कर तैयार किया। स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर 3 है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ग़ज़वा तबूक की तैयारी के लिए क्या पेश किया? तो इसका जवाब है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ग़ज़वा तबूक की तैयारी के लिए अपने घर का सारा सामान लाकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर दिया। क्वेश्चन नंबर 4 है, बाज़ सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम की आंखों से आंसू क्यों निकल पड़े? इसका जवाब है बाज़ सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम की आंखों से आंसू इसलिए निकल पड़े कि आपने सवारियों की कमी की वजह से इन्हें मदीना मुनव्वरा ठहरने का हुक्म दिया। खलूसे जज्बात और जहाद पर साथ ना जा सकने की हसरत में उनकी आंखों से आंसू निकल पड़े। क्वेश्चन नंबर 5 है यानी लास्ट शॉर्ट क्वेश्चन है, जैशुल उसरा का मतलब क्या है? जवाब है जैशुल उसरा का मायनी है तंगी का लश्कर। जैशुल उसरा जो है वो अरबी का वर्ड है। ग़ज़वा तबूक को सामान की कमी और सफ़र की तंगी की वजह से जैशुल उसरा भी कहा जाता है। तो स्टूडेंट्स ये आपके शॉर्ट क्वेश्चंस हैं। ग़ज़वा तबूक, ग़ज़वा मैंने आपको बताया कि किस जंग को कहते हैं। ये न्यूज़ जंग जिसमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरकत की हो उसको ग़ज़वा बोलते हैं। तो ग़ज़वा तबूक यानी क्यों ये किस ज़माने में हुआ था? ये उस ज़माने में हुआ था जब कहत का ज़माना गुजरा हुआ था। इसके अलावा जो तबूक है वो मदीना मुनव्वरा और शाम के दरमियान एक जगह का नाम है। ग़ज़वा तबूक सख्त कहत के दिनों में हुआ था। तवील सफ़र, गर्म हवा, सवारियों की कमी, खाने पीने की तकलीफ़, लश्कर की तादाद ज़्यादा इसलिए इस ग़ज़वा में मुसलमानों को बड़ी तंगी और तंगदस्ती का सामना जो है वो करना पड़ा था। यही वजह है कि हम इस ग़ज़वा को ग़ज़वा जैशुल उसरा भी कहते हैं। चूँकि मुनाफ़िकों को इस ग़ज़वा में बड़ी शर्मिंदगी और शर्मसारी उठानी पड़ी थी, इस वजह से इस ग़ज़वा का एक और नाम भी है और वो नाम है ग़ज़वा फ़ाज़िहा। यानी इसका मतलब क्या है? रुस्वा करने वाला ग़ज़वा। तो एक तो ये है कि इस ग़ज़वा में यानी मुसलमानों की तादाद ज़्यादा थी और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यानी जंग का जब इरादा किया, अव्वल तो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी भी जंग पे जाना होता था यानी ग़ज़वा के लिए जाना होता था तो आप जो है वो खुफिया रखते होते थे, यानी बताते नहीं थे होते, जंग की तैयारी खुफिया तौर पे करते थे। लेकिन चूँकि कहत साली थी तो और खजूरें भी पककर तक तैयार होने वाली थी, यानी अभी उसकी आमदन नहीं थी आई, लेकिन हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हुक्म दिया कि अब हमने ग़ज़वा के लिए यानी जंग के लिए जाना है तो तमाम सहाबा कराम जो हैं वो इकट्ठे हो गए थे। और फिर आपने ऐलान इसलिए किया था क्योंकि कमी थी हर चीज़ की, कहत साली की वजह से हर चीज़ की कमी थी। तो आपने कहा था कि इस ग़ज़वा के लिए यानी सब लोग जो हैं माली मदद करें। तो हज़रत जो अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं वो अपने घर का सारा सामान लेके आ गए थे। तो और हज़रत उमर ने अपने घर का आधा सामान पेश किया था, और आधा सामान जब पेश किया था तो उनको ये था कि अब मैं जो है वो
ابو بکر سے آگے بڑھ گیا ہوں، لیکن ان کو پتہ چلا کہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تو اپنے بدن کے کپڑے تک دے دیے ہیں، یعنی گھر کا سارا سامان ایون کے بدن کے کپڑے تک دے دیے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ کو پتہ ہے کہ حضرت عثمان غنی نے 900 اونٹ، 1000 دینار، 200 کیا چاندی اور 100 گھوڑے دیے تھے۔ اور اسی طرح باقی صحابہ کرام بھی، حضرت عقیل انصاری کے پاس کچھ بھی نہیں تھا تو انہوں نے یہودی کے باغ میں کام کیا، اور ان کو جو کھجوریں ملی صبح تو آپ نے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کر دی تھی، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم یعنی جذبات میں آ گئے تھے ان کی اس مدد کو دیکھ کے، تو انہوں نے وہ جو کھجوریں انہوں نے دی تھی وہ ڈھیری میں سب سے اوپر یعنی رکھ دی تھی جو جمع کیا ہوا تھا مال، یعنی ان کو اتنی خوشی ہوئی تھی۔ اس کے علاوہ سب نے اپنی اپنی جو استطاعت سے بڑھ کر جو ہے وہ جنگ کی تیاری میں حصہ لیا تھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو اس جنگ میں نہیں تھے لے کے گئے، کیونکہ انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہا تھا کہ آپ مدینہ میں ہی قیام کریں، اور یہ واحد جنگ ہے جس میں حضرت علی نے حصہ نہیں تھا لیا۔ اور اس کے علاوہ جو سب صحابہ چاہتے تھے کہ ہم لوگ جنگ میں جائیں، لیکن چونکہ سواریوں کی کمی تھی تو اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے صحابہ کو کہہ دیا تھا کہ آپ نے جنگ میں شرکت نہیں کرنی، تو جس کی وجہ سے ان کی آنکھوں سے آنسو نکل پڑے تھے کہ ہم جہاد کے لیے نہیں جائیں گے۔ یعنی دیکھیں اس زمانے میں کتنا جذبہ ہوتا تھا کہ ہم نے اللہ کی راہ میں لڑنا ہے، لیکن چونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم تھا اس لیے وہ وہیں پہ ٹھہر گئے۔ اور اس جنگ میں ہر چیز کی یعنی کمی تھی، کھانے پینے کی چیزوں کی، سواریوں کی کمی تھی، اور اسی وجہ سے اس جنگ کو جیش الاسرہ بھی کہتے ہیں، اور ایک جگہ پہ قرآن پاک میں اس کو ساعۃ الاسرہ بھی کہا ہوا ہے، یعنی تنگی کا وقت بھی کہا گیا ہے اس جنگ کو۔ اسٹوڈینٹس ڈائری نوٹ کر لیں، ریویژن آپ نے یہ جو شارٹ کوسچنز ابھی غزوہ تبوک کے پڑھائے ہیں ان کی کرنی ہے، یعنی یاد کرنا ہے اور اس کو رف نوٹ بک پہ لکھ کے دیکھنا ہے، اور 5 ٹائمز جو ہیں وہ غلطیاں لکھنی ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ کے نوٹس کمپلیٹ نہیں ہوئے تو وہ بھی آپ ان کو کمپلیٹ پلیز کر لیں، اور اچھی ہینڈ رائٹنگ میں، یہی نہیں ایک دن میں بیٹھ کے تو گندا کام جیسے پہلے کیا تھا تو ویسے کر لیں آپ لوگ۔ اس کے علاوہ میں آپ کو دوبارہ سے یاد کروا دوں کہ کل میں نے آپ کو اس کے ٹرو فالس کروائے تھے، غلط درست فکرات کروائے تھے زکوٰۃ کے۔ میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ پیپر میں اس کی سٹیٹمنٹ جو ہے وہ چینج ہو سکتی ہے، آپ نے آنکھیں بند کر کے نہیں پیپر میں ان کے اوپر ٹک کراس لگا دینا، آپ نے پہلے سٹیٹمنٹ پڑھنی ہے کہ اس میں کیا بیان کیا گیا ہے۔